الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین، اما بعد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا۔ وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما انہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ولد له ولد فلیحسن اسمہ من ولد له ولد فلیحسن اسمہ وادبہ فاذا بلغ فلیزوجہ فإن بلغ ولم يزوجه وأصاب إثما فإثمه على أبيه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم۔ بیان اور بات آرمبھ کرنے سے پہلے ایکٹا انورودھ اور درخواست۔ سامنے بہت جگہ خالی ہے، بیچ بیچ میں بھی بہت جگہ خالی ہے۔ آپ لوگ اگر تھوڑا آگے بڑھ جائیں تو پیچھے جو لوگ کھڑے ہیں ان کو بھی تھوڑا بیٹھنے کے لیے جگہ مل جائے گی۔ آپ اچھے لوگ ہیں ماشاءاللہ، درود شریف پڑھتے رہیے، درود شریف پڑھتے رہیے۔ ماجھے جگہ خالی روئی تو نہ بھائی، ایک ٹک آگے ہو جاؤ، ایک ٹک۔ یہ بیچ میں بھی بہت جگہ ہے ادھر بھائی، تھوڑا آگے آ جائیے۔ ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ، بہت اچھی بات، الحمدللہ الحمدللہ۔ یہ ادھر مسجد کے طرف میں کافی جگہ ہے، پیچھے بہت سے لوگ کھڑے ہیں، آگے بڑھ جاؤ بھائی۔ وہ پیچھے جو لوگ بیٹھے تھوڑا اٹھو تو، تھوڑا کھڑا ہو جاؤ۔ گیٹ کے پاس جو لوگ بیٹھے ہیں تھوڑا حرکت کرو بھائی، برکت ہوگی۔ آ جاؤ، آگے آ جاؤ، آگے آ جاؤ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ وبارک وسلم۔ بیچ میں جگہ خالی رکھنا اچھی بات نہیں ہے، آ جائیے۔ مسجد آواز ہوتے تو بولنا بڑا مسجد کو آواز۔ آج کے اس دینی سبھا کے سبھاپتی صاحب، اپستھت علماء کرام، نوجوبک ساتھیوں، بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، 5 تاریخ سے لے کر آج 15 تاریخ تک دینی تعلیمی بورڈ کا پرشکھن چل رہا تھا۔ پرائے 32 جن مولانا حافظ قاری پرشکھن میں شریک ہوئے، اور خاص کر کے ایک باری جو بیسک اسلامک শিক্ষা শুদ্ধ হিসাবে
सेलेगुला के पुरानी सिस्टम का वो लोग सीख कर और आज उन्होंने प्रमाण पत्र भी हासिल कर लिया। दीनी तालीमी बोर्ड जमीयत उलमाए हिंदेर एकटा शाख और एकटा ब्रांच। जमीयत उलमाए हिंद पूरा हिंदुस्तानेर भितरे मुसलमानेर सबथेके पुराना और सबथेके बड़ो तंजीम। जमीयत उलमाए हिंदेर पूरा तारीख और हिस्ट्रिया से ये ज़माना जब अंग्रेज़ ने इस मुल्क पर कब्ज़ा किया और पूरा देश गुलाम बन गया, गुलाम बना लिया, तो हमारे अकाबिर ने, हमारे बुज़ुर्गों ने अंग्रेज़ से इस देश को आज़ाद कराने के लिए अंग्रेज़ के साथ युद्ध किया। पहले सिर्फ मुसलमान थे इस युद्ध में, बाद में मुसलमान और गैर मुस्लिम खास करके हिंदू भाई सब ने मिलकर देश को आज़ाद कराने के लिए युद्ध किया। अल्हम्दुलिल्लाह 1947 के 15 अगस्त को हमारा देश आज़ाद हुआ। देश आज़ाद होने से पहले जमीयत उलमाए हिंद बन गई थी और जमीयत उलमाए हिंद का अपना एक मंसूबा और प्लान था कि हमको इस देश में रहना है। ए देशटा सारिया हमरा आर कोनो जगह जाइतम ना, ए देशटा हमार निजर देश और ए देशेर भितरे इस्लाम और मुसलमानेर हिफाजत की रकम हुईते लगे। इसके लिए जमीयत उलमाए हिंद के अकाबिर ने रात दिन मेहनत की और खूब मेहनत की। हत्ता के हजरत शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह जब माल्टा के जेल में 4 बच्चर तक थे, माल्टा के जेल से जब निकलकर इंडिया आए तो उनका एक बहुत बड़ा प्रोग्राम, बहुत बड़ा एक प्रोग्राम देवबंद में हुआ। देवबंद में लाखों लाख मुसलमान और गैर मुस्लिम उस सभा में थे। शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन रहमतुल्लाह अलैह ने उस सभा में ये फरमाया था कि मैंने माल्टा के जेल में 4 बच्चर रहकर, माल्टा जेलेर भितरे 4 बच्चर रहकर मैं 2 बात सीख कर आया हूँ। 2टा पोता मैं वहाँ से लेकर आया हूँ और जब तक मैं जीवित तो रहूँगा, जिंदा रहूँगा, ये 2 काम मैं करूँगा और दोनों काम का एडवर्टाइज करूँगा, प्रचार करूँगा और मुसलमानों को इन दोनों काम के लिए मैं दावत दूँगा। 1 नंबर काम यही था कि मैंने माल्टा के जेल में रहकर ये सबक हासिल किया, ये सबक सीखा कि हिंदुस्तान में मुसलमानों की आबादी में, जिस गांव में, जिस शहर में, जहाँ जहाँ मुसलमान आबाद है, प्रत्येकटा मस्जिदेर भितरे कुरानेर शिक्षा की रकम आम करते लगे। ये मैं रात दिन इसके लिए कोशिश करूँगा। प्रत्येकटा मस्जिदों, प्रत्येकटा गाँवेर भितरे 100% मुसलमान पुरुष महिला सेले में कैसे कुरान पढ़ने वाला बनेगा,
میں اس کے لیے رات دن محنت کروں گا۔ نمبر 1، اسی کو بیس بنا کر اور اسی کو بنیاد بنا کر بعد میں جمعیت علماء ہند کے جو بڑے بزرگ تھے، جمعیت علماء ہند کے جو کمیٹی میں تھے، ورکنگ کمیٹی، ان لوگوں نے ایک ٹیم، ایک تنظیم بنائی، جمعیت علماء ہند کا ایک شاخ اور برانچ بنایا، دینی تعلیمی بورڈ۔ دینی تعلیمی بورڈ، اس کا مطلب ہے کہ 100% مسلمان کو دین کا شکھا کیسے دیا جائے، خاص کر کے دینر جو بیسک اور بنیادی شکھا پرتیکتا سیلے اور میں کیسے اس کو سیکھے گا اور کیسے وہ دیندار بنے گا، اسی کی کوشش کرنا اور یہی کام کرنا دینی تعلیمی بورڈ کا مشن ہے، دینی تعلیمی بورڈ کی ڈیوٹی ہے۔ پورا انڈیا میں جتنا اسٹیٹ ہے، اسٹیٹ لیول پر، پھر ڈسٹرکٹ لیول پر، اس کے بعد گاؤں پنچایت کے لیول پر، محلے کے لیول پر دینی تعلیمی بورڈ کی کمیٹی بنائی گئی اور جگہ جگہ مکتب بنایا گیا۔ خاص کر کے اپنا راجیہ اسٹیٹ آسامر بھیترے ایک کاشتا الحمدللہ بہت مضبوط ہے، بڑو شکتیشالی، پرتیکتا گاؤں بھیترے کونو نی کونو صورت دینی تعلیمی بورڈ کا کام ہو رہا ہے۔ سب سے پہلے میں آپ جتنے لوگ ہیں یہاں واز سننے کے لیے آئے ہیں، آپ لوگوں کو اور مسجد کمیٹی کے پریزیڈنٹ، سیکریٹری اور اوئی رقم دینی تعلیمی بورڈ کے جو پریزیڈنٹ سیکریٹری ہے، سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ الحمدللہ آپ لوگوں نے، آپ حضرات نے اپنے اس علاقے کے سیلے میں کو دیندار بنانے کے لیے یہاں ٹیچر لوگوں کے پرشکشن کا انتظام کیا، یہاں اس کا سویدھا کیا اور پرائے 31-32 جن شکشک نے ٹریننگ لیا۔ اب یہ اپنے اپنے گاؤں میں، اپنے اپنے سماج میں، ایک ایک مسجد میں، ایک ایک مکتب میں جا کر اور ہمارے اور آپ کے لڑکے کو، بچے کو، سیلے کو، میں کو انشاءاللہ شدھ حساب سے قرآن کا شکھا دیں گے، دین کا شکھا دیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی اپنا رجے محنت اللہ اس کو قبول فرمائے، آمین۔ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، اے دنیا اللہ تعالیٰ جو تو نعمت بلا اسے، اللہ نے جتنی بھی نعمت دیا، مال دیا، شریر دیا، گھر باڑی دیا، کسی کو گاڑی دیا، مکان دیا، کھیت دیا، پتھار دیا، لڑکا بچہ دیا، جتنی اللہ کی نعمت ہے، سمستو نعمتیں بھیترے سب تکی بڑو دامی نعمت یہ اس کی اولاد اور سنتان ہے۔ لڑکا بچہ سیلے میں یہ انسان کے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ جس کی شادی ہو گئی اور اس کے گھر میں بچہ نہیں ہے، 3 بچر، 4 بچر، 10 بچر ہو گیا، ایکون پرزنتو سنتان نائے، ان کو جا کر پوچھو کہ وہ کتنا چنتت ہے اور اس کو زندگی کا، اپنی لائف کا اور اپنے جیون کا مزہ نہیں آتا ہے۔ جس گھر میں لڑکا بچہ نہ ہو، جس گھر میں سیلے میں نہ ہو، وہ بالکل ایک اجڑا ہوا گھر اور غیر آباد گھر معلوم ہوتا ہے۔ اللہ نے آپ لوگوں کو سنتان دیا، سیلے میں دیا، یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے۔ اس نعمت پر اے نعمتر اوپرے ہمارا شعبے اللہ شکریہ ادا کری، سب بولیے الحمدللہ۔ کنتو বাড়ির ছেলে বা মেয়ে ওভার লোগে माँ बाबर ऊपरे को एक का जिम्मेदारी आए। लड़का बच्चा मिला, सेले संतान मिला तो माँ बाप के ऊपर जिम्मेदारी आ जाती है और उसका ड्यूटी बढ़ जाता है।
صلے اور مے کی ذمہ داری ماں کے باپ کے اوپر، صلے اور مے کا حق اپنے ماں باپ پر کیا ہے قرآن کے اندر، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان فرمایا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم چچا زاد بھائی، چچا غرور بھائی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، ان کی ایک روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ولد له ولد فلیحسن اسمہ، جس کے گھر میں لڑکا بچہ ہو، جس کو سنتان مل جائے، سلے ہو یا میں ہو، اس بچے کا سب سے پہلا حق، ایک بار شب تک کی پرتھم حق ماں باپ کے اوپر جو ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جب اللہ نے آپ کو باپ بنایا، آپ کی وائف کو ماں بنا دیا، آپ کے گھر میں سنتان نے جنم لیا، سلے ہوا یا لڑکی ہوئی، سب سے پہلا کام یہ ہے کہ اس کا نام اچھا سا رکھا جائے، سندر نام رکھتے لگے، اور نام اسلامک نام الٹے لگے۔ اسلامک اپنا لڑکے کا لڑکی کا نام رکھو، ایک نمبر۔ آج کل کیا ہوتا ہے، ہمارے گھر میں بچہ پیدا ہوا، سنتان نے جنم لیا، تو کبھی مولانا صاحب کو فون کرے گا، اور پرائے آج کل یہ جو سب کے ہاتھ میں موبائل ہو گیا، نیٹ آن کرے گا اور بچوں کا نام تلاش کرے گا، نیٹ سے بچے کا نام رکھے گا، کبھی کبھی ایسا نام رکھ دیتا ہے جس کا کوئی میننگ نہیں، جس کا کوئی معنی نہیں، جس کا کوئی ارتھ نہیں ہوتا ہے۔ ایک آدمی سے ملاقات ہوئی، اس نے کہا کہ حضور اللہ نے بڑوں دنوں بعدے اللہ نے مجھ کو ایک لڑکا دیا، ہمارے گھر میں ایک سیلے نے جنم لیا۔ اچھی بات ہے بھائی، خوشی کی بات ہے۔ بعدے ہے کوئی لوگ کہ حضور امی ہمار سیلر یہ نام رکھسی، ہمار پورا علاقہ کوئی رقم نام نہ ہے۔ پوچھا کیا نام رکھا؟ تو کہا ہم نے اپنے لڑکے کا نام رکھا تکذبان۔ کیا نام رکھا؟ تکذبان۔ ارے بھائی یہ تکذبان نام کیوں رکھا؟ کہ حضور قرآن شریفের ভিতরে 27 নম্বর পারা 27 নম্বর পারা একটা সূরত আছে সূরা রহমান, বড় ভালো সূরত আর রহমান আল্লামাল কুরআন খলাকাল ইনসান আল্লামাহুল বয়ান, पढ़ने में भी बहुत अच्छा लगता है, सुनने में भी बहुत अच्छा लगता है। उस सूरत के अंदर पराय 31 31 व 33 मरतबा फबी आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान आया है। फबी आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ते तुकज़्ज़िबान शब्दोटा पुराने ভিতরে কয়েকবার ऐसे, और ये शब्दोटा हुनते पढ़ते हमार भालो लगे, इसीलिए मैंने अपने लड़के का नाम रखा तुकज़्ज़िबान। किंतु तुकज़्ज़िबान का माने क्या है, ये उसने ध्यान नहीं किया, गौर नहीं किया। आलिम उलमा यहाँ बैठे हैं, तुकज़्ज़िबान का मतलब है झूठ बोलने वाला। पूछें, झूठ बोलने वाला। अपना लड़का का नाम रखा झूठ बोलने वाला, वो पूरा जिंदगी व्यवसा करेगा, झूठ बोलेगा। माँ पूछेगी मोबाइल से बेटा कहाँ है, আমার ছেলে তুমি কই আসো, अम्मा अमी स्कूलों आसी, हालांकि वो बाजार में मौत खा रहा है। पूरा जिंदगी झूठ बोलेगा। क्यों? कुल्लु लहू मिन इस्मिही नसीब। हर शख्स प्रत्येक जन के उनार नामेर एकटा अंश उनी पाए। हर आदमी अपने नाम का एक हिस्सा पाता है। उसका जैसा नाम रखोगे, नामेर जे गुण आसे, ये गुण उसके अंदर अल्लाह पैदा कर देता है। जब तुमने नाम रखा झूठ बोलने वाला, तो वो जरूर झूठ बोलेगा, कभी बाप के साथ, कभी माँ के साथ, कभी इमाम साहब के साथ, कभी अपने टीचर के साथ, कभी गांव के मुरब्बी के साथ, वो झूठ बोलेगा ही बोलेगा। एक लड़का हमारे यहाँ पढ़ता था हुजाई जलालिया मदरसा में, उसका नाम था कशफू तब यूनुस।
कशफूतत तब यूनुस। उसको पूछा कि बेटा तुम्हारा ये नाम किसने रखा? उसने कहा कि मेरा ये नाम अब्बा ने रखा। कैसे ये नाम रख दिया? कहा हुजूर हमारे अब्बा को कहीं लिखा हुआ मिला तो हमारा नाम ये रख दिया। कशफूतत तब यूनुस ए शब्दोटा पूरा डिक्शनरी दुनिया जो तो डिक्शनरी आसे किसी डिक्शनरी में ये लफ्ज शब्द नहीं मिलेगा। इसका कोई माने नहीं, कोई मतलब नहीं, फालतू और बेकार शब्द है, बेकार ये वर्ड है। उसका नाम रख दिया कशफूतत तब यूनुस। हमारे मदरसे में अभी टाइटल की जमात में जब मैं एक दिन बच्चों का हाजिरी ले रहा था तो एक लड़के का नाम पाया बुद्दीन। क्या नाम पाया? बुद्दीन। अरे ये बुद्दीन क्या नाम है भाई? ये कोई नाम नहीं। लड़का पैदा हुआ प्यार से प्रेम से, उसका नाम कोई बबलू, कोई लालू, कोई पिंकू, कोई टिंकू, ये सब जो नाम है मेरे भाइयों, क़यामत के दिन अल्लाह ताला जब डाक देगा, अल्लाह का फरिश्ता जब किसी मानुष को डाक देगा तो उसका नाम लेगा और उसके बाप का नाम लेगा। जब आपके सेले का नाम लेगा, ओ लालू अब्दुल्ला सेले लालू कोई, तो वहां सबको पता चलेगा कि आप हम जिसने अपने लड़के का नाम लालू रखा, जिसने अपने लड़के का नाम डबलू बबलू पिंकू टिंकू रखा, इसका मतलब यह है कि उसका अब्बा दीन का शिक्षा नहीं जानता था, इस्लामिक नाम क्या है उसको पता नहीं था, इसलिए जो मन में आया वो नाम रख दिया। कभी कभी अपने लड़के बच्चे का नाम इस्लामिक नाम रखता है किंतु नीयत गलत होती है। कोई अपना लड़का का नाम रखता है सलमान, अच्छी बात है, माशाअल्लाह अच्छा नाम है, किंतु नीयत क्या है? नीयत यह है कि फिल्म के का एक एक्टर है जिसका नाम सलमान खान है, अच्छा एक्टर है, खराब एक्टर है, जो भी है, लेकिन वो एक्टर है। हम भी अपने लड़के का नाम सलमान रखा, हमारा लड़का भी सलमान खान की तरह बनेगा। यह नीयत खराब है। इस्लामिक नाम रखा, नीयत किंतु अच्छा नहीं है। अपनी नीयत को दुरुस्त करो, इस्लामिक नाम रखो। तो एक नंबर हक सेले का, में का, माँ बाबा के ऊपर जो होता है वो ये होता है कि उसका नाम अच्छा रखा जाए। नंबर 2 फलयुहसिन इस्महु व अदबहु। जब सेले और में थोड़ा बड़ा हो जाए, मकतब में जाने का बयस हो जाए, 4 बच्चर 5 बच्चर 6 बच्चर उसका बयस हो गया, तो माँ बाबा ऊपर ज़रूरी लाजिम है कि वो अपने लड़का बच्चा के लिए दीनी शिक्षा का इंतज़ाम करे। अल्हम्दुलिल्लाह अपना मस्जिदे, आपके महल्ले में जो मस्जिद है, प्रत्येक मस्जिद में मकतबेर इंतज़ाम आसे आप अपने बच्चों को मकतब में पढ़ने के लिए भेजिए। मकतब में पढ़ने के लिए भेजिए। अगर वो सुबह 8 बजे स्कूल जाता है तो फजर के बाद 1 घंटा मकतब जाएगा। 1 घंटा अगर वो डेली मकतब, यदि डेली 1 घंटा मकतब में जाकर दीनी शिक्षा हासिल करेगा, 3 बच्चर 4 बच्चर 5 बच्चर पढ़े, उसको बेसिक और बुनियादी जो इस्लामी शिक्षा है, वजू कैसे करना है, गुस्ल कैसे करना है, तयम्मुम कैसे करना है, नमाज की रकम पढ़ते लागे, कुरान पाठ की रकम करते लागे, वजूर भितरे कोयटा फरज आसे, आमी यदि नापाक पाकिर सिस्टम तक आसे, ये मोटा मोटा मसला उसको मालूम हो जाएगा। और हमरा तो एक न एक दिन दुनिया तक ही जयमू गया, हम लोग मर के दुनिया छोड़ के चले जाएंगे। कम से कम हमरार मोरार पोरे हमार सेले यदि दीनी शिक्षा आसे तो वो कब्रिस्तान में जाएगा, माँ के कब्र के पास, निदर बाबा के कब्र के पास जाकर कुरान की आयत पढ़कर कोई एक सूरत तिलावत करके हमारे और आपके लिए वो ईसाले सवाब करेगा, मग़फ़िरत की वो दुआ करेगा। कभी कभी ऐसा होता है कि बाबा बड़ो मालदार, संतान नाय, बहुत चिकित्सा करार परे, बहुत इलाज ओषुधेर परे अल्लाह ने एक संतान, एक लड़का दिया। घर के अंदर मालेर कोनो कमी नाय, कूटी कूटीर मालिक। अब उसने क्या किया?
3 बच्चर हुआ जो प्ले स्कूल होता है वहां दे दिया, 4 बच्चर हुआ डॉन बस्को में दे दिया, और एक दिन भी मकतब में नहीं भेजा। वो बच्चा बड़ा हुआ, जितना पढ़ना था हायर एजुकेशन हासिल किया, उच्च शिक्षा हासिल किया, और बाद में उसको चाकरी मिल गई। एक बूढ़ा आदमी ऐसा ही था, अल्लाह ने उसको एक बच्चा दिया, एक लड़का दिया, उसको स्कूल में पढ़ाया, कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ाया, किंतु कभी मकतब में नहीं भेजा। एक बूढ़ा मानुष जेदिन मारा गए तो उसका सेले दूर में चाकरी करता था, फोन किया, खबर दिया, वो वहां से बारी में आया, अपने बाप को मरा हुआ पाया, देखा कि अब्बा मर चुके हैं, ये दुनिया तक ही सुन गया। तो अब जब कोई मर जाए उसके साथ क्या करना है कि दुआ पढ़ते लगे, कैसे गुस्ल कराना है, कफन का कितना कपड़ा होगा, कैसे कफन पहनाना है, उस लड़के को कुछ पता नहीं, मालूम नहीं। इमाम साहब को बुला कर लाया, इमाम साहब ने मैयत को गुस्ल दिया और कफन पहनाया। बाद में रिश्तेदार, गांव समाज के लोग उसको लेकर कब्रिस्तान गए, वहां जाकर जनाजे की नमाज हुई। जनाजर पोरे जब मैयत को दफन करके सब लोग रिटर्न लौट कर वापस घर में आया तो वो जो नौजवान लड़का था है कब्र सामने भैया, कब्र के पास बैठकर रोना शुरू कर दिया, कंदन आरंभ से। अब रो रहा है वो, आंख से पानी जा रहा है, आंख से पानी जा रहा है। लोगों ने आकर उसको समझाया कि तुम्हार अब्बा दुनिया तक ही सुन गया, एखन कांदिले फिरिया आइबो ना, अब रोने से तुम्हारा बाप लौट कर नहीं आएगा, इसलिए रोना बंद करो, अपने बाप के लिए कुरान तिलावत करो, कुरान पढ़ो और ईसाले सवाब करो, मगफिरत की दुआ करो। उस नौजवान ने कहा, मेरे भाइयों, आपको भी अल्लाह ने लड़का बच्चा दिया, आपको भी अल्लाह ने सेले में दिया। ए नौजुवक ने जो कहा उसको याद रखो। उसने कहा कि असल में बात यह है, तैन अमार अब्बा हमारे शिक्षा के ऊपर, अमार एडुकेशनेर ऊपरे, मेरी तालीम पर लाखों लाख रुपया इन्होंने खर्चा किया, कभी हमको कोनो कष्टो नहीं होने दिया, किंतु मेरा बाबा इस दुनिया से चला गया, मुझको छोड़कर चला गया, मुझको कभी ये नहीं बताया कि वो हमार सेले हमार मोरार पोरे की रकम फातिहा पढ़ते लगे, मेरे मरने के बाद कैसे ईसाले सवाब करना है, मगफिरत के लिए दुआ कैसे करना है। मैं तो सूरह फातिहा भी नहीं जानता हूँ, कुल वल्लाह पढ़ना भी नहीं जानता हूँ, दुआ दरूद भी करना नहीं जानता हूँ, अमी अब्बा के की रकम ईसाल सवाब करमो अमी किच्छु जानी ना। मेरे भाइयों, अपने बच्चों को दीनदार बनाओ, अपने बच्चे को बेसिक जो बुनियादी इस्लामिक शिक्षा है उसका देने का इंतजाम करो। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग दे रहे हैं, उसको और थोड़ा सा मजबूत करना है। बच्चा जब दीन का शिक्षा लेता है, जब वो कुरान का शिक्षा लेता है, दुआ दरूद वो सीखता है, तो बाद में स्कूल कॉलेज में जाकर वो बेदीन नहीं होगा, वो बेदीन नहीं होगा, वो कॉलेज में भी पढ़ेगा और उसके साथ साथ नमाज भी पढ़ेगा, वो यूनिवर्सिटी में जाकर, मेडिकल में जाकर एडमिशन लेगा, वो डेली के डेली अपनी मेडिकल की पढ़ाई भी करेगा और उसके साथ साथ 5 टाइम नमाज पढ़ेगा, अपने माँ बाबा के लिए दुआ भी करेगा, माँ बाबा के लिए दुआ भी करेगा। किंतु अगर आपने अपने लड़के को, अपने बच्चे को, अपने सेले में को दीन का शिक्षा नहीं दिया, दुनिया का बहुत शिक्षा दिया, तो जितना वो शिक्षित होगा माँ बाबा उसका सम्मान करेगा, वो माँ बाबा का सम्मान करेगा या नहीं इसकी कोई गारंटी नहीं। किताबेर भितरे एक घटना लिखा से, एक जन मानुष असला, उसका 4 लड़का था। शामी ने कहा, हस्बैंड ने कहा कि मैं चारों लड़का को इंजीनियर, डॉक्टर, आईएएस ये सब बनाऊंगा, मैं मकतब में, मस्जिद में, मदरसा में नहीं पढ़ाऊंगा। उनकी वाइफ ने कहा कि कम से कम एक बच्चा को हाफिज बना दो, एक बच्चा को मौलवी बना दो। तो शामी ने कहा कि ना, अमी को ना, मैं चारों बच्चा को स्कूल कॉलेज पढ़ाऊंगा, बड़ा बड़ा वेतन कमाएगा, बड़ा बड़ा आमदनी इनकम होगा।
मदरसा में पढ़ेगा और मकतब में पढ़ेगा 5,000 10,000 वेतन मिलेगा, वो भी बाकी रहेगा, उधार रहेगा। वाइफ ने कहा कि 3 बच्चा को 3 जोन सेले को आपने स्कूल कॉलेज में पढ़ाया, किंतु सब तक ये छोटो सेले अल्लाह के वास्ते ये सेले हमको दो, हम इसको हाफिज आलिम बनाएगा। जबरदस्ती वाइफ ने अपना छोटा लड़का मकतब में भेजा, मदरसा में भेजा और उसको कुरान का शिक्षा दिलाया, आलिम बनाया। जब ये सब हो गया, ध्यान से सुनो गौर से, जब ये सब हो गया तो एक दिन वाइफ ने कहा कि आज के हमरा चारों जोन सेलेर परीक्षा लेता, चारों लड़का का इम्तिहान और एग्जाम लेना है। कैसे एग्जाम लेना है? तो उस औरत ने, लेडीज ने थोड़ा सा कुछ रक्तो निकाल लिया अपने मुंह में, अपने नाखून से नोच के रक्तो निकाल लिया, ब्लड, और वो जाकर अपने रूम में बैठ गई। और उसका जो शामी था, शौहर था, वो कहीं और है, अब दूसरे रूम में। जब 1 नंबर सेले आया बाड़ी में तो आकर देखा कि अम्मा जान रो रही है। माँ को पूछा कि माँ आप क्यों रो रही है? तो उसने कहा कि हमको तुम्हारे अब्बा ने हमको मारा है, आज झूठ बोला, हमारे खूब पिटना दिसे, देखो हमार मुख तकी हमारे चेहरे से, फेस से रक्तो निकल रहा है। तो वो जो 1 नंबर लड़का था उसने बाप को कम से कम 10 तो गाली दिया, वो इतना बड़ा जालिम है, ये है, वो है, बकवास आदमी, बेहुदा आदमी, फालतू आदमी है, माँ को मारा, हमारी माँ को मारा। ये कहा, कहने के बाद माँ से कहा कि अम्मा ठीक है, मैं जरा फ्रेश होकर आता हूँ। वो अपने रूम में चला गया। फिर बाद में 2 नंबर लड़का आया, वो भी इसी तरह से बाप को 2 4 10 20 गाली दिया, अपने रूम में चला गया। 3 नंबर लड़का आया, वो भी अपने रूम में चला गया। चौथा लड़का जो मौलाना साहब थे, हाफिज साहब, दीन का शिक्षा जिसको दिया था, जब वो घर में आया और उसने देखा कि ये हाल है घर का, तो जल्दी से पहले पानी गर्म किया, माँ के पास आकर बैठा, पूरा चेहरा को धोया कि अम्मा ये क्या हो गया? माँ ने कहा कि तुम्हारे अब्बा ने आज मेरी पिटाई की, इसलिए मेरी हालत इतनी खराब हो गई। उस लड़के ने कहा कि अम्मा वो तो आपका शामी है, वो आपका हस्बैंड है, वो अपना माथा ताज है, वो अल्लाह कोरे सब तक ही बड़ो मर्तबा आपके शामी का आपके लिए है। पूरा जिंदगी कभी कोई कष्ट नहीं दिया था, आज थोड़ा गुस्सा आ गया, कोई राग में आ गया, और अगर थोड़ा सा आपको मार दिया, थोड़ा सा आपको पिटना दे दिया, तो अम्मा इतना दुखी तो नहीं होना चाहिए, पूरा जिंदगी तो आपको आराम से सुख से रखा अम्मा, और आप कष्टों नहीं कीजिए, अब्बा आएंगे, हम उसके साथ बात करेंगे, आपको मैं अभी औषध लाकर, दवाई लाकर देता हूँ, और आप आराम से बिल्कुल रहिए। जब माँ ने ये देखा और बाप भी विंडो से, खिड़की से देख रहा था, तो वो दौड़कर आया और आकर उस बेटे को अपने बुक से लगा लिया कि 3 बेटा को मैंने डॉक्टर, इंजीनियर, ये वो बनाया, उसके अंदर इस्लामिक शिक्षा ना, माँ बापेर की हक वो नहीं जानता है। उसने आया बाड़ी में और हमको गाली दिया, 1 नंबर ने भी, 2 नंबर ने भी, 3 नंबर ने भी। 4 नंबर लड़का मौलाना है, उसका इनकम कम हो सकता है, उसका आमदनी कम हो सकता है, किंतु ये माँ बाबा का क्या हक है, इस्लाम हमको क्या शिक्षा देता है ये जानता है। इसीलिए इसने कितना अच्छा से अपने माँ की खिदमत किया और अपने बाप के लिए कितना अच्छा शब्दों इस्तेमाल किया। मेरे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, मेरे कहने का मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि हम अपने संतान को, अपने सेले में को डॉक्टर, इंजीनियर नहीं बनाएंगे, सब कुछ बनाइए। मौलाना अब्दुल सलाम साहब ने कहा ना, सब कुछ बनाइए, किंतु सब कुछ बनाने आगे हमारा निजर सेले में के मुसलमान बनाएगा। उसके इस्लामिक अदब का, इस्लामी शिक्षा, इस्लामी तरबियत का हमको और आपको ख्याल करना है।
খাস करके আমার ভাইও বুজুর্গ और दोस्तों এখন যে আমার দেশের हालत आरंभ হয়েছে इस देश का जो सिचुएशन दिन ब दिन खराब होता जा रहा है আজকে তাকি প্রায় 1.5-2 মাস আগে একজন মৌলানা লখনৌর মৌলানা সাহেব बहुत उच्च दर्जार मौलाना मुस्लिम पर्सनल बोर्डर सेक्रेटरी हजरत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नोमानी साहब दामत बरकातुम इंटरनेशनल आलिम पूरा दुनिया में वो घूमते हैं उन्होंने यूपी में एक जगह पर भाषण दिया एक जगह बयान किया और वाज में उन्होंने कहा कि कोई एक बच्चरेर भितरे मात्र कोई एक बच्चरेर भितरे प्राय 8 लक्ष मुसलमान में 800 नाय 8000 नाय 8 लक्ष मुसलमान में इस्लाम धर्म को छोड़कर और हिंदू और क्रिश्चियन धर्म में चली गई नौजुबिल्लाह नहीं इस्लाम धर्म को छोड़कर हिंदू या क्रिश्चियन धर्म में चली गई कारण क्या है कारण वही है कि उसका बेसिक इस्लामिक शिक्षा नहीं था वो नहीं जानती थी कि इस्लाम की जिनिस इस्लाम मुसलमान बनने से की लाभ और इस्लाम धर्म छोड़ने से की क्षति और क्या नुकसान है किसी ने पैसा का लालच दिया किसी ने चाकरी का लालच दिया किसी ने और कोई रास्ता दिखाया अपने माँ बाबा को छोड़कर इस्लाम धर्म को छोड़कर और वो दूसरे धर्म में चली गई या तो हिंदू लड़के के साथ वाइफ बनकर वो जीवन गुजार रही है या किसी क्रिश्चियन के घर में जाकर वाइफ बनकर जीवन गुजार रही है अब उसका जो संतान होगा वो भी या तो हिंदू होगा और या फिर क्रिश्चियन होगा इसका जिम्मेदार कौन है इसका जिम्मेदार हम और आप है आज यूपी में घटना हुआ गुजरात में घटना हुआ और गत बच्चर एक जन में अहमदाबाद के एक नर्मदा नदी में वो कूद कर खुदकुशी कर लिया था आत्महत्या कर लिया था ये जो कारण है इस तरह का जो घटना होता है इसका सबसे बड़ा कारण यही होता है कि माँ बाप ने उसके लिए दीनी शिक्षा का इंतजाम नहीं किया मेरे दोस्त हमारे एक जन फ्रेंड शाही मुरादाबादेर उस्ताद मुफ्ती अब्दुल रहमान उन्होंने बतलाया कि एक दिन अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आए सपना में आए ख्वाबेर भीतरे अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अब्दुल रहमान ओ अब्दुल रहमान लड़का से बेसी सेले से बेसी मैं के ऊपर दीन की खिदमत करो लड़की के ऊपर महिला पर मैं के ऊपर दीन की मेहनत ज्यादा करो इसलिए कि अभी जो षड्यंत्र चल रहा है मुसलमान लड़की को किस तरह से इस्लाम धर्म से भगाकर इस्लाम धर्म से हटाकर और हिंदू लड़के उसके साथ शादी करते हैं और उसको कोई तंजीम कोई जमात उन लोगों की जो जमात है बाज़ाब्ता उसको प्राइज और इनाम देता है तो अपने लड़के बच्चों की इस्लामी तरबियत करना है बाद में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़इज़ा बलग़ फ़लयुज़व्विजहु जब सेले और में शादी के वयस को पहुंच जाए जब शादी का उम्र और शादी की का एज हो जाए तो माँ बाबा के ऊपर जिम्मेदारी कि लड़का बच्चा शादी के वयस को पहुंच गया तो उसकी शादी दिला दो नहीं शादी दिलाओगे तो बहुत खतरा रहेगा या तो वो अल्लाह का बड़ा वली होगा तो कोई पाप नहीं करेगा अल्लाह का भय दिल में रहेगा ना ओले उसके शरीर में कोई शक्ति और ताकत नहीं है ना मर्द है तो वो कोई पाप का काम नहीं करेगा वरना एक नौजवान लड़का उसका वयस अगर 25 बच्चर हो गया 22-23 बच्चर उसका वयस हो गया और वो स्कूल कॉलेज मदरसा ये स्कूल कॉलेज मार्केट और पूरा टाउन का चक्कर लगाता है उसके सामने से कोई लड़की कोई मैं अगर गुजर जाए और उसको देखकर मजा ना ले ऐसा नहीं होगा वो गुनाह करेगा या तो वो अल्लाह का वली होगा अल्लाह का डर होगा तो गुनाह नहीं करेगा या उसके शरीर में कुछ नहीं होगा तो वो गुनाह नहीं करेगा
جب بچے کا چاہے وہ سلے ہو یا میں ہو جب شادی کا بیس ہو جائے تو اس کی شادی کرا دو، اس کا نکاح کرا دو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ 2 نمبر خلیفہ، حضرت ابوبکر صدیق 1 نمبر، 2 نمبر خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ۔ انر دربارو ایا ان کے پاس آ کر ایک گارجین نے اپنے لڑکے کا کیس فائل کرایا۔ کیس کیا کیا کہ یا امیر المؤمنین امار کے سیلے، ہمارا سیلے ہمارا لڑکا ہماری بات نہیں مانتا، ماں بابر خطر اوپر عمل کرے نا۔ اس کی ماں کہتی ہے کہ وہ ہمار سیلے مارکیٹ جاؤ اور مارکیٹ سے سبزی لے کر آؤ، تو لڑکا مارکیٹ جاتا ہے اور وہاں جا کر دارو پی کر آتا ہے۔ بازار میں جاؤ میرے لیے اوشد میڈیسن لے کر آؤ، بازار میں جاتا ہے جوا کھیل کر آتا ہے۔ ہمارا لڑکا ہماری بات نہیں مانتا۔ میرے بھائیوں، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے تم اپنا لڑکا کو ہمارے پاس لے کر آنا۔ جب وہ اپنے لڑکے کو اپنے سیلے کو لے کر آیا تو سیلے نے امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ ماں بابر ہمار اوپر حق آسے، ماں باپ کا ہم پر حق ہے، میرا بھی حق ماں باپ پر ہے یا نہیں ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی بات بتلائی کہ جی ہاں تمہارا بھی حق ہے۔ سب سے 1 نمبر حق یہ ہے کہ جب آدمی اپنا نکاح کرے، اپنا شادی کرے تو نیک عورت سے، نیک لڑکی سے شادی کرے۔ نمبر 2، جب اللہ اس کو سنتان دے، سیلے میں دے، اس کا نام اچھا رکھے، اور اس کے بعد اس کے لیے دینی شکھا کا، دینی تربیت کا انتظام کرے۔ میرے بھائیوں، اس لڑکے نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا یا امیر المؤمنین یہ میرے ابا ہے، یہ میرے ابا ہے۔ جب ان کی شادی کا بیس ہوا، جب ان کو شادی کرنے کا عمر ہوا تو انہوں نے نیک پاک پوتر لڑکی سے شادی، نمازی لڑکی سے شادی نہیں کیا، بلکہ ایک جن بازاری عورت سے، غلط کام کرنے والی عورت مہیلا سے اس نے شادی کیا۔ میری جو ماں ہے کبھی ایک پروش کے پاس، کبھی اور ایک پروش کے پاس جا کر رات گزارتی ہے۔ اللہ بہتر جانے یہی میرا باپ ہے یا کوئی اور میرا باپ ہے۔ بعد میں کہا کہ جب میرا جنم ہوا تو میرا نام اسلامی نام رکھنا چاہیے، کنتو ہمار نام تا اسلامی نام رکھ سے نا، بلکہ میرا نام رکھا جول، جیم عین لام، جیم عین لام۔ ڈکشنری میں لکھا ہوا ہے جول کا مطلب ہوتا ہے کرمی۔ آپ لوگ جس کو کرمی، پاخانہ کا جو کیڑا ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں جول۔ امیر المؤمنین میرا نام اس طرح سے گندا نام رکھا۔ جب میرا بیس پڑھنے کا ہو گیا، اسکول کالج مدرسہ میں جانے کا بیس ہوا تو میرے ماں بابا نے میرے لیے شکھا کا انتظام نہیں کیا۔ میں چوری کرتا تھا، میں جوا کھیلتا تھا، موت کھاتا تھا۔ میری ماں خوش ہوتی تھی، میرا بابا خوش ہوتا تھا، کبھی بھی مجھ کو مکتب میں، مسجد میں، مدرسہ میں، اسکول میں پڑھنے کے لیے نہیں بھیجا۔ حضرت امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کوئی سن کہ اے شخص، او مانوس، تمہیں نیزر سیلر حق ادا کر سونا، تم نے اپنے لڑکے کا جب حق ادا نہیں کیا تو تمہار سیلے تمہار حق تک کی رقم ادا کر دو۔ میرے بھائیوں، اس لیے ہم اپنے لڑکے بچے کا حق ادا کریں۔ جب وہ شادی کے بیس کو پہنچ جائے تو اس کی شادی کرا دیجیے، شادی کرا دیجیے۔ لڑکا بچہ دیندار ہوتا ہے تو وہ اپنے گھر کے اندر دین کا کام کرتا ہے، دینی ماحول اور دینی پریویش اس کے گھر کے اندر ہوتا ہے۔ جب وہ بڑا ہوگا، ماں بابا کا انتقال ہو جائے گا، ماں کا باپ کا جب اس دنیا سے دیہانت اس کا مر جائے گا تو مرر پورے وہ میراث کو جیسے بانٹنا چاہیے، بہن کا کیا حصہ ہے، ماں کا کیا حصہ ہے، بھائی کو کتنا ملے گا، ایک ایک آدمی کا شریعت کے حساب سے حصہ لگائے گا۔ آج کل پرائے دیکھا جائے کہ باریر بھترے میراث جے رقم تقسیم کرتے لگے، بہن کا جو حصہ ہے، ماں کا جو حصہ ہے، بھائی کا جو حصہ ہے، پرائے امرا شریعت حساب حصہ دینا۔ حالانکہ جو شریعت کے حساب سے بھائی بہن کا حصہ نہیں دیتا ہے،
اگر سیرے ماں کو حصہ نہیں دیتا ہے، ایک بھائی اور ایک بھائی کا حصہ نہیں دیتا ہے، وہ مار کر کھاتا ہے، تو یہ حرام ہوگا، قیامت کے دن اس کو حساب دینا پڑے گا۔ اور قیامت کے دن جدی تھوڑا نماز قوما سے اللہ معاف کر دے گا، اللہ رحم کرنے والا، روزر بترے تھوڑا کمی آسے انشاءاللہ معاف ہو جائے گا۔ کنتو اگر کسی دوسرے کا حق مار کر کھایا تھا، حقوق العباد کو نشتو کیا تھا، بہن کے میراث کو چھین لیا، بہن کو میراث میں حصہ نہیں دیا، ماں کو میراث میں اس کا حصہ نہیں دیا، قیامت کے دن اس آدمی کو اللہ جہنم میں ڈالے گا، جہنم میں ڈالے گا اور کہے گا کہ او بندہ آگے تمہیں تمہار اماں اور تمہار بوئنر کے حق ماریا خیسو، تم اس کا حق دو، جو تم نے دنیا میں کھایا اس کا حق دو۔ وہ کہے گا کہ میرے پاس تو ٹاکا پیسہ نہیں ہے، میں اس کا حق کہاں سے دوں گا؟ فرشتہ کہے گا کہ جہنم کے تول میں، جہنم بالکل تولے نیچے وہاں ٹاکا پیسہ رکھا ہوا ہے، تم جہنم کے تول میں اور نیچے میں جاؤ، وہاں تم کو ٹاکا پیسہ ملے گا، اور وہ ٹاکا پیسہ لے کر آنا، اور اوپر آنے کے بعد میں تم اپنا بہن کو اس کا حصہ دے دینا، ماں کو اس کا حصہ دے دینا۔ وہ جائے گا، نیچے جائے گا، پورا آگن ہے، آگن میں جلتے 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 کسی طرح کونو رقم نیچے جائے گا، اور وہاں اس کو ٹاکا پیسہ ملے گا، ٹاکا پیسہ ملے گا، روپا سونا ملے گا، وہ ایک بیگ میں، ایک تھیلی میں لے کر اور اوپر آئے گا، اوپر آئے گا۔ جب جہنم کا اوپر پہنچ جائے گا، 2 فٹ 3 فٹ باقی رہے گا، تو وہ ٹاکا پیسہ کا جو بیگ تھا، جو تھیلی تھا، وہ اس کے ہاتھ سے چھوٹ جائے گا اور پھر جہنم کے تول میں چلا جائے گا۔ فرشتہ کہے گا ابار جاؤ، وہ پھر جائے گا، اوپر آئے گا، ٹاکا پیسہ لے کر اوپر نہیں آ سکے گا، اور وہ جہنم میں جلتا رہے گا۔ میرے نوجوان ساتھیوں، اس لیے جب گھر میں دینداری ہوتی ہے، جب لوگ دیندار ہوتے ہیں، تو گھر اللہ تعالی جنت کا مزہ دنیا میں دیتا ہے۔ اور باڑیر بترے جو دی بے دینی آسے، باڑیر بترے جو دی بد دینی آسے، تو جہنم مرار پورے کی، دنیا میں جہنم معلوم ہو جاتا ہے کہ جہنم کیا ہے۔ اس لیے اپنے لڑکے بچے کو دیندار بنانے کے لیے، دینی شکھا دینے کے لیے مکتب میں بھیجنے کا پورا انتظام کرو، قرآن کا شکھا دینے کی کوشش کرو۔ آخری بار، ٹائم بہت زیادہ ہو گیا، 11 بج گیا ہے، 5 منٹر بھیترے ہمارا پتا شیش۔ میرے بھائیوں، এখন যে আমরা দেশের হালত অত খারাপ হইতেছে, দিন বদিন খারাপ হইতেছে। এই দেশের হালতটা যে খারাপ হইছে, সব থেকে বড় কারণ হইল আমরার পাপ, আমরার গুনাহ। अल्लाह के वास्ते अपने गुनाहों से माफी मांगो, तौबा करो, रात दिन अल्लाह से तौबा करो, जब टाइम मिले तौबा करो। अल्लाह हम लोगों के गुनाह को, पाप को माफ करेगा। अल्लाह पाप को माफ करेगा। कैसे अल्लाह पाप को माफ करता है? एक जो मानुष पूरा जिंदगी अगर पाप का काम किया, पूरा जिंदगी यदि पापेर काज करसे, हदीसों ऐसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी ने अगर पूरा जिंदगी पाप का काम किया, गुनाह का काम किया, एक दिन नमाज पढ़ से ना, एक दिन कुरान तिलावत कर से ना, किंतु 70 बच्चर 75 अच्छी 80 बच्चर ओवर करे उनार दिलेर भितरे ख्याल आइलो कि अमी तो बहुत बेशी पाप करছি, আর আমি पाप करतम ना, आज के अमी गाद होइतम, गुस्ल करतम और मस्जिद में जाकर अल्लाह से दुआ करेगा, तौबा करेगा। हदीस में आता है यदि कोनो मानुष तौबा करने के लिए आता है, वो यदि पैदल चलकर आहिस्ते आहिस्ते आता है, तो अल्लाह ताला दौड़ कर आता है। हदीस में आया इन अतानी यमशी अतैतुहु हरवलतन, बंदा तौबा करने के लिए चलकर आहिस्ते आहिस्ते अगर आता है,
اللہ دوڑ کر آتا ہے اور اس کو اپنے رحمت کے بک سے لگا لیتا ہے اور گناہ سمجھ و پاپ کو اللہ معاف کر دیتا ہے۔ میرے بھائیوں، اللہ کے واسطے توبہ کرو، خوب رو رو کر دعا کرو، رو رو کر دعا کرو، اور خاص کر کے آپس میں جو اختلاف ہوتا ہے، لڑائی جھگڑا قضیہ فتنہ فساد، جب تک حضرت شیخ الہند مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ کی جو دوسری بات تھی وہ مجھ کو اصل میں بتانا تھا، ایک نمبر ہوتا مالٹا کے جیل سے آ کر یہ کہا تھا کہ پورا گاؤں گاؤں میں محلہ محلہ میں مکتب کا سسٹم قائم کروں گا، پرتیکٹا مسجدوں مکتبر انتظام کروں۔ اور دوئی نمبر جو بات انہوں نے کہی تھی کہ مالٹا کے جیل میں 4 بچر رہا، 2 نمبر بات جو میں سیکھ کر آیا ہوں، مسلمانوں کو لڑائی سے اختلاف سے جھگڑا سے قضیہ فتنہ فساد سے میں جہاں تک ہو سکے بچانے کی کوشش کروں گا۔ امی پرتیکٹا مسلمان کے کوئی منہ خبردار خبردار کونو دن جھگڑا کریو نا، کبھی قضیہ جھگڑا لڑائی اختلاف نہیں کرنا۔ آج پرائے دیکھا جاتا ہے، پرائے دیکھا جاتا ہے، مسلم آبادی کے اندر مسلمان محلے میں مسلمان سماج میں ایک آدمی دوسرے سے لڑائی کرتا ہے، امام کا مقتدی سے اختلاف، صدر کا سیکریٹری سے اختلاف، اور مقتدی کا آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف۔ مدرسے میں کوئی ایک دن ٹیچر ہے، ایک ٹیچر دوسرے ٹیچر سے جھگڑا کرتا ہے، کبھی محتمیم سے جھگڑا کرے گا، کبھی اور کسی سے جھگڑا کرے گا۔ میرے بھائیوں، جب تک ہم اور آپ اپنے اختلاف کو قضیہ کو فتنہ فساد کو ختم نہیں کریں گے، اللہ دعا قبول نہیں کرے گا۔ ایک حدیث سنا کر میں اپنی بات ختم کر دوں۔ غزوہ تبوک، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم زندگی سب تک کی انتم جدو غزوہ تبوک۔ غزوہ تبوک ملک شام سیریا میں جا کر وہ جدو کرنا تھا۔ سیریا میں کرسچن لوگ پرائے 1 لاکھ فوج کو لشکر کو جمع کیا، 1 لاکھ فوج کو جمع کیا۔ مسلمانوں نے مدینے میں میٹنگ کی، مشورہ کیا، اور صحابہ کرام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جدوں میں جانا ہے۔ جن کو جانے کا ارادہ جنہوں نے کیا، چندہ بھی دیا، کلیکشن بھی ہوا۔ ایکون آر امرا روانہ دیتا ہوں، ہم لوگ اب جائیں گے جاور آگے۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئلا کہ امی ایکتا دعا فرمو اور تمہرا آمین کوئیو، اللہ ہمارے اس سفر کو اپروو کر دے گا، منظور کر دے گا کہ امرا وحن تکی یہاں سے ہم لوگ روانہ دیں گے۔ کنتو دوار آگے ایکتا ہوتا، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئلا دوار آگے ایکتا ہوتا ہوئیلو کہ ہمار مجلسر بھیترے اگر میری مجلس میں کوئی آدمی ایسا ہے کہ جس کا انتر گندہ ہے، دلتا ایک بارے گندہ، فتنہ فساد نفرت گننا اگر دل میں، تو امی دعا فرمو، فرشتہ آمین ہوئیبو، تمہرا آمین ہوئیبا، کنتو اللہ دعا کو قبول نہیں کرے گا۔ دعا سے پہلے تم اپنا سینہ کو، اپنا دل کو بالکل گننا سے پاک کرو، کلین ہونا چاہیے۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان کیا تو مجلس میں دوئی جون صحابی ایک سائیڈ میں ایک سائیڈ میں مجلس سے کھڑے ہوئے، کچھ دور گئے، جانے کے بعد دونوں نے مصافحہ کیا، دونوں میں کچھ جھگڑا لگ گیا تھا، اختلاف لگ گیا تھا۔ ایک نے کہا کہ بھائی تمہار کنو دوش نہ ہے، پورا دوش ہمار، پوری غلطی میری ہے، مجھ سے بھول ہوا، اللہ کے واسطے معاف دلاؤ، اور ہمیں کنو دن اوئی رکم بھول کر مونا، اللہ واسطے ہمارے معاف دو۔ دوسرے آدمی نے کہا، دوسرے صحابی نے کہا نا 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 نا، تمہار کنو دوش نہ ہے، تمہاری کوئی غلطی نہیں ہے، پورا دوش اور غلطی ہمارے معاف دلاؤ، ہم کو معاف دو۔ وہ بھی جھک گیا، یہ بھی جھک گیا۔ من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اپنے آپ کو جھکا دیتا ہے، امی کی چنائے پورا دوش کا ہمار، پورا غلطی کا ہمار، جو اپنے آپ کو جھکا دیتا ہے اللہ اس کا مقام مرتبہ بلند کر دیتا ہے۔
दोनों ने मुसाफा किया, अपना अंतर को, अपना दिल को, कल्ब को पाक साफ किया, लौटकर मजलिस में आए और आकर कहा, ओ अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम लोगों का थोड़ा झगड़ा हो गया था, थोड़ा इख्तिलाफ हो गया था, এখন আমরা ইখতিলাফ শেষ করছি, আমার দিলটা একবারে ক্লিন সাফ করিয়া মজলিস আইছি, आप दुआ करो, अल्लाह दुआ कबूल करेगा। उस टाइम में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ की तो 100% तक ही बेशी अल्लाह ने दुआ को कबूल किया। मेरे भाइयों, मेरी बात का खुलासा मात्र दुईटा होता। नंबर एक, ये जो जमीयत उलमा हिंदर एक शाख, एक ब्रांच दीनी तालीमी बोर्ड अल्हम्दुलिल्लाह गांव गांव में जाकर हमारे और आपके लड़के बच्चे को दीनदार बनाने की, पक्का सच्चा मुसलमान बनाने की फिक्र ये हमारे मौलाना अब्दुल हफीज साहब, मौलाना अब्दुल सलाम साहब और इनकी टीम के जितने साथी और अहबाब दोस्त है, मैं अंतर से दिल से इन लोगों को मुबारकबादी पेश करता हूँ। बड़ी मेहनत करते हैं और बहुत प्रैक्टिस से, बढ़िया सिस्टम और तरीका से बच्चे को किस तरह से पढ़ाया जाए, इसके लिए बहुत सुंदर अंदाज में ट्रेनिंग देते हैं। अल्लाहुम्मा ज़िद वज़िद। एक नंबर। दो नंबर बात मैंने ये कही कि मुसलमान अपने बच्चे को प्रत्येक सिले में को कुरान का शिक्षा, दीन की जो बुनियादी और बेसिक शिक्षा है, इंशाअल्लाह इस काम के लिए हम अपने लड़के बच्चे को सिले में को मकतब में, मस्जिद में भेजेंगे। इंशाअल्लाह भेजेंगे तो सब लोग भेजेंगे। और तीसरी और आखिरी बात कि हम लोग कभी आपस में लड़ाई झगड़ा फितना फसाद नहीं करेंगे। फितना फसाद इतना ज्यादा मुसलमानों में हो गया, अल्लाह, अगर मैं बयान करूं तो कितना घटना होगा। अभी कई दिन आगे होजाई में एक जगह पर वाद में गया था, 1 मिनट वाद में गया, वहां उस गांव के अंदर 2 पार्टी मुसलमान में, एक खानदान के कुछ लोग एक साइड में, बाकी पूरा गांव एक साइड में। पूरा गांव ने मिलकर वाज का सभा बनाया, आयोजन किया। वो जो दूसरी पार्टी कुछ लोग थे, वो लोग चले गए मुराजार थाना में और वहां जाकर पुलिस को कहा, सर ये जो नतून एसओपी है, हमारे गांव में सभा हो रहा है, वहां तो सोशल डिस्टेंस नहीं है, मास्क नहीं है और वहां गैदरिंग है, बहुत ज्यादा भीड़ है। वो मोरादार थाने में वाज के सभा के खिलाफ शिकायत करने के लिए गया। खुद वहां के पुलिस ने, वहां के जो सीनियर पुलिस या दारोगा, उन्होंने गांव वाले को बताया कि फला आदमी केस करने आया था। जब देखा कि मोरादार का पुलिस नहीं आया तो वो चौधरी बाजार में जाकर केस किया। बाद में चौधरी बाजार का पुलिस आया, गांव वालों को मालूम हो गया था, इतना सारा मास्क लाकर रखा, जो सभा में आता था उसको मास्क देता था। वहां से जब पुलिस वाले आए तो कहा, सर ये धर्मीय सभा है, देख लीजिए आप, यहाँ अलग अलग लोग बैठे हैं और सब ने मास्क लगा कर रखा है, हम लोग एसओपी का पालन कर रहे हैं। तो उस पुलिस ने कहा, जो गैर मुस्लिम था, मुसलमानों सोचो हम लोग कहाँ गए, उस पुलिस ने कहा कि भाई अमृत तो कोनो दिन साइना के धर्मीय सभा हुई तो ना, धर्मीय सभा होने से तुम लोग दुआ करते हो, अल्लाह का कृपा आता है, मेहरबानी आती है, रहम आता है, किंतु तुम्हारे गांव के आदमी ने जाकर शिकायत किया, हम क्या करें, हम मजबूर हैं आने के लिए, तुम लोग करो, थोड़ा सा मास्क का, सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखो। तो मुसलमान आपस में लड़ते हैं, झगड़ते हैं, इस घर को आग लग गई घर के चराग से। अल्लाह ताला हम सबको हर तरह के फितना फसाद से महफूज रखे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।